अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है घर में बेबरकती होना, मलकत मतलब बरकत ना होना घर में। याद रखिए, हमारे और आपके नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज से 1450 साल पहले ये फरमा चुके हैं कि जिस घर में कुरान पाक की तिलावत होगी, जिस घर में सूरह वाक़िया की तिलावत होगी, उस घर में कभी फाका नहीं हो सकता। तो इस बात से आप लोग पूरा टेंशन फ्री हो जाइए कि आपके घर में सूरह वाक़िया की तिलावत अगर हो रही है, कुरान पाक की तिलावत अगर हो रही है, तो आपके घर में कभी फाका नहीं हो सकता। जिस तरीके से इंसान दुनिया में आया है, जिंदा है और एक न एक दिन मरना है, इस बात की मुकम्मल गारंटी है कि एक न एक दिन मरना है, रूह जिस्म से निकलेगा। उसी तरीके से ये यकीन रखिए कि आप अगर कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं घर में, सूरह वाक़िया की तिलावत कर रहे हैं अगर घर में, तो आपके घर में कभी भी फाका नहीं हो सकता है। आपके घर में खाने पीने की कभी कमी नहीं हो सकती। दूसरी बात, घर में बरकत ना होना, इसका कनेक्शन जाता है आपके सीधे अच्छे अखलाक और बुरे अखलाक से। आपके अगर घर में बरकत नहीं हो रही है तो आप अपने अखलाक को सुधारें। अच्छे अखलाक मतलब आपका अच्छा अखलाक ही आपकी सारी कुंजी है, इस बात को जानें। आप अगर अच्छे अखलाकमंद इंसान हैं और अमीरों के साथ अगर मिल रहे हैं आप, तो बहुत दिल खोल कर मिल रहे हैं, उनसे हाथ मुसाफा कर रहे हैं, हाथ मिला रहे हैं। और अगर जब गरीबों से मिलने की बारी आ रही है तो उनसे आप झिड़क रहे हैं, उनके साथ आप बदजबानी कर रहे हैं, उनको नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये आपका अच्छा अखलाक नहीं। याद रखिए, अच्छा अखलाकमंद इंसान वो है जो हर किसी के साथ एक जैसा पेश आता है। हर किसी के साथ, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, चाहे वो अंधा हो, बहरा हो, किसी के साथ भी वो अपने अपने अखलाक के साथ ही पेश आएगा। चाहे उनका जैसा अखलाक हो, वो उसी अखलाक से पेश आएगा। अगर वो अच्छा अखलाकमंद इंसान है तो वो अपने अखलाक के साथ पेश आएगा। अगर वो बुरा अखलाकमंद इंसान है तो अपने बुरे उसी स्टाइल के साथ पेश आएगा। अब याद जानिए कि अखलाक हम कहाँ से, तो अखलाक सीखने के लिए आपको सीरतुन नबी पढ़नी पड़ेगी। हमारे और आपके नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मतलब जिंदगी को पढ़नी पड़ेगी। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को पढ़ने के लिए आजकल सभी के पास एंड्रॉयड फोन है, स्मार्टफोन है, आईफोन है। आपको किसी किताब की खोलने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी कि मेरे पास वक्त नहीं है, मेरे पास समय नहीं है। आप मोबाइल पर सर्च करें, जिस टॉपिक के बारे में सर्च करेंगे वो आपको मिल जाएगी। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ये रिवायत है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी घर में तशरीफ लाते थे तो घर वालों को कभी मौका नहीं देते कि वो पहले सलाम करें। हमेशा पहले सलाम हमारे और आपके नबी ही क्या करते थे, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और घर में दाखिल होने के बाद जिस चीज की हाजत होती, हमारे और आपके नबी खुद से ही वो काम क्या करते थे। अगर उनको पानी पीना है, उनको कपड़े लेने हैं, कपड़े चेंज करने हैं, उनको नहाने के लिए पानी लेनी है, मतलब जो भी उनके लिए उनकी जरूरत का सामान है, वो खुद से क्या करते थे। ना कि अपने अजवाज को, अपनी अहलिया को, अपनी साहबजादी को मतलब परेशान क्या करते थे। नहीं, यही बात है कि आज बहुत सारे घरों में जब हम लोग सीरतुन नबी को नहीं पढ़ते हैं, अपने अखलाक के बारे में, सीरतुन नबी और अच्छा अखलाक, इन सभी चीजों के बारे में नहीं जानने की कोशिश करते हैं, तो देखेंगे कि बहुत सारे घरों में ऐसे वाकयात पेश आ रहे हैं कि शौहर और बीवी में तनाव बढ़ा, दो परिवारों के बीच तनाव बढ़ रहा है, दरारें बढ़ रही हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि हम लोग जो अपनी रियल लाइफ को कंपेयर करते हैं किससे, काल्पनिक चीजों से हैं। जैसे टीवी सीरियल से, मूवीज से, या फिर बहुत सारी ऐसी बिग बॉस है, बहुत सारी सीरियलें हैं। जब हम उन सारी चीजों को, उन सारी काल्पनिक चीजों को देखते हैं तो सेम उसके ही जैसा हम लोग अपने रियल लाइफ में उसको उसके जैसा एक्सपेक्ट करने लगते हैं कि हमारी जिंदगी में भी ऐसा ही, जो कि होता नहीं है और होना भी नहीं चाहिए। क्योंकि देखिए, काल्पनिक चीजें और हैं और रियल लाइफ और है। जिसकी वजह से होता है क्या कि कोई एक शौहर है, अगर वो ऑफिस से आए, दुकान से आए, फैक्ट्री से आए, कंपनी से आए, चाहे वो जिस टाइप की उनकी जॉब है वहां से आए, तो उनका ये एक्सपेक्टेशन रहता है कि हम जब घर तशरीफ लाएं तो पहले अहलिया मेरा इस्तकबाल करे, मेरे कपड़े उतारे, मेरे लिए पानी लाए, मेरे लिए खाना लाए और मेरा जूता साफ करे। ये सारी चीज करें, जो कि होता नहीं है, जिसकी वजह से शौहर और बीवी में तनाव बढ़ने लगता है। यहाँ तक कि तनाव बढ़ते बढ़ते तलाक तक बात चली जाती है। ये सबसे पहले इस पॉइंट पे जाइए कि ये बात आया क्यों, ये बातें बढ़ी क्यों।
کیا سیرت النبی ہمارے اور آپ کے نبی، ہم لوگ جس کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوئے ہیں، کیا ہمارے اسلام میں یہ اجازت ہے کہ آپ گھر آئیں اور گھر والوں پر روب دکھائیں اور اپنی بیوی کو، اپنی اہلیہ کو آپ نوکرانی سمجھ لیں، آپ ان کو غلام سمجھ لیں؟ ایسا ہے حکم؟ ایسا نہیں ہے۔ آپ گھر تشریف لائیں تو اچھے اخلاق مند انسان ہو کر تشریف لائیں، سب سے پہلے گھر والوں کو سلام کریں، بیوی سے، بچوں سے حسن اخلاق کے ساتھ پیش آئیں، ماں باپ کے ساتھ ادب سے پیش آئیں، اس کے بعد ماں باپ کے ساتھ نیچی آواز سے بات کریں۔ یہ ہے حسن اخلاق، یہ ہے اچھا اخلاق۔ جب کہ ہم لوگ اس کا جسٹ الٹا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے گھروں میں بے برکتی آتی ہے۔ اور یاد رکھیے اس ایک بات کو اور، کہ برکت اور بے برکت یہ ساری چیزیں اللہ کے قبض قدرت میں ہیں، ہمارے اور آپ کے قبض قدرت میں نہیں ہے، ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ کس چیز میں برکت ہوگی، کس چیز میں برکت نہیں ہوگی۔ وہ اللہ رب العالمین سات سمندر کے اندر بھی، پتھروں کے پیٹ کے اندر بھی کیڑوں کو پالتا ہے، ان کو بھی رزق دیتا ہے۔ اب ان کو کون دے گا رزق؟ جو کہ پانی کے تہوں کے اندر، جن کی گہرائی کو کوئی ناپ نہیں سکتا، وہاں پر بھی رزق دے رہا ہے اللہ تعالیٰ، وہاں پر بھی ان کو برکتیں دے رہا ہے، ان کے رزق میں برکت دے رہا ہے، تبھی تو ان کا پیٹ بھر رہا ہے۔ بہت ساری ایسے مخلوق ہیں جن کو ہم لوگ جانتے نہیں، کبھی دیکھا ہی نہیں، کبھی سنا بھی نہیں ہے، ان سبھی چیزوں کو بھی اللہ رب العالمین رزق دے رہا ہے۔ کیا ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ برکت نہیں عطا کریں گے؟ ہم لوگوں کو اللہ کا شکر ہے، سب کچھ عطا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے، تو کیا اس میں برکت بھی نہیں دیں گے؟ ضرور ملے گی۔ آپ اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننا شروع کر دیں، نماز سے اور قرآن سے دوستی کر لیں، تو انشاءاللہ دیکھیں گے کہ آپ کی ساری پریشانیوں کا حل نکل جائے گا۔ آپ اللہ کے حکم کو ماننا شروع کر دیں، نماز سے دوستی کر لیں، نماز کو پابندی سے پڑھیں۔ صحیح بول رہا ہوں میں؟ نہیں، نماز کو آپ پابندی سے پڑھیں گے نا، تو آپ کو ان کا اثر، اگر آپ محسوس کر کے پڑھیں گے نا، تو ضرور ملے گا، آپ کو ان کا اثر ضرور دیکھنے کو ملے گا۔ اور قرآن پاک کو تلاوت کو ضرور ایک دم کنٹینیو رکھیں اس کو۔ ایسا نہیں کہ آپ قرآن پاک کو ہفتے میں 1 دن پڑھیں یا پھر مہینے میں 2 دن پڑھیں، ایسا نہیں کریں۔ یاد رکھیں قرآن پاک سمجھے روحانی وہ غذا ہے جس کو آپ شریر مطلب جسمانی جسم کو بھرنے کے لیے آپ پانی پیتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، وٹامنس لیتے ہیں، منرلس لیتے ہیں، پروٹین لیتے ہیں، فیٹ، فائبر، ساری چیزیں لیتے ہیں۔ اسی طرح روح کی غذا بھی ہے قرآن پاک اور خدا کا ذکر۔ قرآن پاک کی تلاوت اور خدا کا ذکر یہ روحانی غذا ہے۔ اگر یہ چیزیں نہیں لیں گے تو آپ بھلے ہی باہر سے اسٹرانگ دکھیں گے، آپ کا باڈی پرسنالٹی نظر آئے گا، لیکن آپ کو اندر سے وہ سکون، وہ قلبی سکون نہیں ملے گا۔ آپ اللہ کے ذکر سے جڑیں، قرآن پاک کی تلاوت سے جڑیں، انشاءاللہ دیکھیں کہ آپ کی جو گھر میں بے برکتی ہے وہ ساری دور ہو جائے گی۔ برکت اور بے برکتی کا سمپل سا کانسیپٹ ہے کہ ہر چیز میں جو برکت آتی ہے وہ اللہ کے حکم سے آتی ہے، اللہ کے قبض قدرت میں ہے۔ اور جب ہم اللہ کو منا لیں گے نماز کے ذریعے سے، قرآن پاک کی تلاوت کے ذریعے سے، مطلب درود کے ذریعے سے، تو کیا اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو برکت نہیں عطا کریں گے، رزق نہیں عطا کریں گے؟ ضرور عطا کریں گے۔ اس لیے ناظرین، آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں نماز سے دوستی کر لیں، قرآن پاک کی تلاوت سے دوستی کر لیں، تو ضرور دیکھیں کہ آپ کے گھروں میں بھی برکت کا نزول ہوگا، آپ کے گھر میں بھی شانتی اور سکون ہوگا۔ اس لیے ناظرین، ہمیشہ اپنے آپ کو اچھے اخلاق والے کردار میں ڈھالے رکھیں، تو دیکھیں کہ آپ کا کیریکٹر، آپ کا کردار بھی اچھا ہو جائے گا، اور آپ کے گھر میں گھر سے بے برکتی بھی دور ہو جائے گی، گھر میں برکتوں کا نزول آ جائے گا۔ تو ناظرین، امید ہے کہ میں آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے سے کچھ سمجھا پایا ہوں، تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔